बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। इस दुनिया में एक औरत पर सबसे बड़ा जुल्म यही है कि उसे उसकी मर्ज़ी के बगैर एक ऐसे काम में डाल दिया जाए जिसमें रोज़ उसकी तज़लील हो। यानी कि एक तवाइफ, एक औरत के साथ सबसे बुरा किया जाने वाला सलूक शायद यही होता है, जहाँ पर उसे एक बाज़ार में बिठा दिया जाता है और हर आने जाने वाले की उस पर नज़र होती है और कोई भी उसको इस्तेमाल कर सकता है और अपनी दस्तरस में ले सकता है। इसके बदले में उसे पैसे दे दिए जाते हैं, लेकिन इज्जत के बदले में पैसों का सौदा निहायत ही घटिया सौदा है। ये कोई भी समझ सकता है मजबूरी में इंसान क्या कुछ नहीं करता। ये सब भी मजबूरी में ही किया जाता है। और इसी तरह एक मर्द पे सबसे बड़ा जुल्म ये है कि उसकी गैरत पर बार बार चोट की जाए और उसकी गैरत उससे छीन ली जाए। मेरे साथ भी यही मामला था। मैं एक ऐसे घर में पैदा हुआ जहाँ मुझे आस पास बहुत सारी औरतें नजर आती थीं, जिसमें से कुछ मेरी बहनें थीं, एक मेरी माँ थी। मैंने अपने बाप को कभी ना देखा था, वो इस दुनिया में था ही नहीं। इस घर में भी मेरे अलावा और कोई लड़का नहीं था, पर बच्चियां बहुत सारी थी जिनको मैं अपनी बहनें समझता था। हम लोग इसी तरह बड़े हो गए। जब 12 साल का हुआ तो पता चला कि जिस घर को मैं अपना घर समझता था, दरअसल वो घर नहीं है। मेरी बहनें और मेरी माँ जिस घर पर रहती थी वो एक कोठा था, और अफसोस तो ये है कि उस कोठे की मालिकन मेरी माँ थी। मैं समझता था कि यहाँ पे औरतें रहती हैं, मर्द आते हैं, यहाँ पे कोई कारोबार होता है, कोई काम होता है। पर मुझे जब पता चला कि यहाँ क्या काम होता है तो मैं हैरान रह गया। आहिस्ता आहिस्ता ये बात मुझे समझ आ गई और मुझे ये भी पता था कि यही मेरी ज़िंदगी है और मुझे यही सब कुछ करना है। जब तवाइफों के घर में बेटियाँ पैदा होती हैं तो वो खुश हो जाती हैं कि चलो पैसे कमाने की एक और मशीन पैदा हो गई। लेकिन जब किसी तवाइफ खाने में कोई मर्द पैदा होता है तो एक गाली बन के रह जाता है, जिसको दलाल कहते हैं। मैं भी वक्त के साथ साथ दलाल बन के रह गया था। मेरी अपनी भी बहनें थीं, लेकिन मेरी माँ ने उनको इस काम में नहीं डाला हुआ था। मेरी माँ भी तो इस काम में शायद मजबूरी में ही आई थी, क्योंकि मेरे बाबा इस दुनिया से चले गए और ससुराल वालों ने उनसे सब कुछ छीन के बेटियों समेत उनको सड़क पे फेंक दिया। मैं तो यहीं पर पैदा हुआ था। उस वक्त मैं अपनी माँ के पेट में था। काश कि मैं दुनिया में आता ही ना, क्योंकि जब तक मैं इस दुनिया में आया मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी थी और सब कुछ लुट चुका था। अब मैं एक दलाल बन गया और उस कोठे की बाकी तवाइफों की दलाली करने लगा। मेरी माँ ने मेरी बहनों को इस काम में ना लाने की कसम खाई थी। अपनी बेटियों के साथ ये जुल्म कौन बर्दाश्त करता है, इसलिए उन्होंने उनको दीनी तालीम हासिल करने के लिए छोड़ा हुआ था और कहा था कि वो बस अल्लाह अल्लाह करे और अल्लाह से माफ़ी मांगे ताकि उनकी माँ की भी आखिरत आसान हो। क्योंकि अभी वो बहुत ज़्यादा मजबूर है। जब हम किसी को दूर से देखते हैं तो सोचते हैं कि वो ये काम छोड़ क्यों नहीं देता, इसमें क्या मसला है। लेकिन काम छोड़ना इतना आसान नहीं। काम छोड़ दे तो कहाँ जाते, खाते कहाँ से। हमारा तो घर भी अपना नहीं था, ये इमारत भी किराए पे ली हुई थी। और यहाँ पर जो इतनी सारी औरतें थी उनका क्या होता, उनको सड़क पर फेंकते थे तो फिर उनके साथ भी तो यही सब कुछ होता। यहाँ पर तो पैसे मिल रहे थे, सड़क पर तो मुफ्त में होता। और फिर मेरी जवान बहनें, उनको लेकर अम्मी कहाँ जाती। अब तो अम्मी के नाम के साथ ये कालक लग चुकी थी। अब तो ये 7 नस्लों तक भी दुलने वाली नहीं थी। पर मेरी माँ की जिद थी कि मैं उनको अच्छी तालीम दूंगी, तरबियत दूंगी और चुपके से उनकी सादगी के साथ शादी कर दूंगी, ताकि ये अपने घर की हो जाए और किसी को कभी पता ही ना चल सके कि हम लोग क्या काम करते थे। ऐसा होता है, बहुत से ऐसे लोग मिल जाते हैं जिस तरह की लड़कियों से शादी कर लेते हैं जिनके आगे पीछे कोई भी ना हो, ना उनको कुछ देना पड़ता, ना लड़कियां कुछ लेकर आती हैं। बस उनको घर में काम करने के लिए और बच्चे संभालने के लिए या घर में रखने के लिए एक औरत मिल जाती है। ऐसा नहीं है कि ऐसी औरत खुश नहीं रहती है। मेरी बहनों की किस्मत थी, उनके साथ बस एक यही काम ठीक था। एक दिन मैं बाजार में जा रहा था तो मेरे हाथ लगने से किसी का सामान जमीन पर गिर गया। तो दुकान वाले ने मुझे गुस्से से कहा कि ओए, तू देख के नहीं चल सकता। उसने मुझे पंजाबी में गाली दी और मुझे दलाल कहा। मुझे इस बात पर बड़ा गुस्सा आ गया। मेरा उसके साथ झगड़ा हो गया। जब मैं घर आया तो मेरी माँ ने मेरे माथे पे जख्म के निशान देखे और कहा कि क्यों किसी से झगड़ा करके आया है। मैंने कहा कि झगड़ू नहीं तो और क्या करूं, लोग मुझे गालियां देते हैं, मैं खुद एक चलती फिरती गाली हूँ। काश कि तूने मुझे पैदा होते ही मार दिया होता, इस दोज़ख में पैदा ना होता। उसने कहा कि दोज़ख में सिर्फ तू है क्या, हम सब भी तो इसी दोज़ख में रह रहे हैं। मैंने कहा कि पर मेरी जिंदगी तो सबसे ज्यादा बुरी है, इसमें मेरा क्या कसूर है कि मैं यहाँ पैदा हुआ हूँ। मेरा क्या कसूर कि मेरे बाबा इस दुनिया में नहीं रहे। काश कि हम लोग इज्जत से किसी एक ही घर में रहते, मेरा बाप भी मेरे सर पे होता तो ये सब कुछ ना होता। वो कहते हैं ना कि इंसान जो होता है अगर उसे इसी नाम से पुकारा जाए तो उसे गुस्सा आ जाता है। पुलिस वालों को जब रिश्वत खोर कहा जाता है तो वो गुस्सा हो जाते हैं। तवाइफ को तवाइफ कहते हैं तो वो बुरा मान जाती है। चोर को चोर कहने से वो बहुत बुरा मनाता है।
इसी तरह जब मुझे दलाल कहा गया तो मैं भी बुरा मान गया, मुझे भी गुस्सा आ गया, लेकिन असल में मैं दलाल ही तो था। एक दिन हमारे कोठे पर एक मासूम लड़की को लाया गया जिसकी उम्र कम थी, लेकिन वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। मुझे तब पता चला जब मुझे कमरे से आवाज़ें आईं। ये एक ऐसा कमरा था जहाँ पे कोई भी नहीं जाता था क्योंकि इसकी छत एक तरफ से टूटी हुई थी। इस कमरे से आवाज़ें आ रही थी जैसे वहाँ पे कोई लड़की मौजूद है, रो रही है, मदद के लिए बुला रही है। मैं जैसे ही दरवाज़ा खोलने लगा मेरी माँ कहने लगी कि इस दरवाजे को खोल के तू क्या करना चाहता है? पागल, बड़ी मुश्किल से उस लड़की को यहाँ पे बंद किया है। मैंने कहा कि लड़की को बंद किया, लेकिन यहाँ पर तो वो औरतें काम करती हैं जो अपनी मर्जी से ये काम करना चाहती हैं, हमने कभी किसी पे जबर नहीं किया। मेरी माँ ने कहा कि अब जबर करना पड़ेगा क्योंकि जो औरतें यहाँ पे काम करती हैं वो सारी बूढ़ी हो गई हैं, मोटी हो गई हैं। ऐसे काम में औरत मोटी हो जाती है, इसकी खूबसूरती ख़त्म हो जाती है, इनकी उम्र ज़्यादा हो गई है। तुझे नहीं पता आजकल ज़माना किस तरफ जा रहा है, लोगों को कम उम्र लड़कियाँ अच्छी लगती हैं, इसलिए उसको लेकर आए हैं। मैंने कहा कि जिस तरह से ये चला रही है मुझे नहीं लगता कि अपनी मर्जी से आई है। मेरी माँ ने कहा कि अपनी मर्जी से नहीं आई है, इसके माँ बाप की मर्जी थी, लेकिन इसकी मर्जी नहीं थी। हमने इसकी मोटी कीमत अदा की है, अब ये यहीं पे रहेगी और काम करेगी। जो पैसे हमने इसके माँ बाप को दिए हैं वो 1-2 महीने में पूरे हो जाएंगे, इसके बाद सारी ज़िंदगी हमें प्रॉफिट देगी। मैं अपनी माँ को हैरान होकर देख रहा था। मैंने कहा कि अम्मी, अगर इंसान मजबूरी में कोई बुरा काम कर रहा है तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो शैतान बन जाए। आपने किसी की बेटी को खरीद लिया, आपकी अपनी भी 4 बेटियां हैं। मेरी माँ ने कहा कि खबरदार, जो मेरी बेटियों का नाम लिया तो तेरी भी वो बहनें हैं। तुझे शर्म नहीं आती उनका नाम लेते हुए या मुझे उनके मकाफाती अमल से डराते हुए? अल्लाह ना करे कभी उनके साथ ये सब कुछ हो। और वैसे भी उसके माँ बाप ने खुद उसे बेचा है, हम जाकर उसको अगवा करके नहीं लाए हैं, हमने उसे खरीदा है, कीमत अदा की है। और कारोबार तो इसी तरह होता है। और तुझसे तो मैंने वैसे भी बात करनी थी इस कमरे में जाने की, तू कोशिश ना करना, ना ही उसकी मदद करने की कोशिश करना। मुझे पता है तेरे दिल के अंदर बड़ी इंसानियत बसी हुई है जो कि अभी तक निकल जानी चाहिए थी। अब तूने काम ये करना है कि सबको बताना है कि हमारे कोठे पे नया माल आया है, जवान जहाँ लड़की है, बिल्कुल कम उम्र है, ताकि उसके लिए ग्राहक आ सकें और उनसे मुंह मांगे पैसे मांगने हैं। उसकी 1-2 तस्वीरें मैं तुझे दे दूंगी, वो भी उनको दिखा देना। अच्छे अच्छे ग्राहक लेके आना और जितने मर्जी लेकर आना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं अपनी माँ पर हैरान रह गया था। मैंने कहा कि ये मेरी माँ क्या कर रही है? मैं खामोश हो गया। मैं उस लड़की को खाना देने के बहाने अंदर गया तो उसने कहा कि मुझे जहर क्यों नहीं दे देते ताकि मेरी जान बच जाए। मैंने कहा कि खाना खा लो, नहीं तो मर जाओगी। उसने कहा कि मर जाऊं तो ज़्यादा अच्छा है, अगर मेरी मदद करना चाहते हो तो मेरा गला दबा दो ताकि मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए, नहीं तो यही सब कुछ होता रहेगा। मैंने कहा कि मुझे माफ़ कर दो, मैं कुछ नहीं कर सकता। पता नहीं क्यों उसके लिए ग्राहक लाने का मेरा दिल नहीं कर रहा था। अम्मी को मैंने कहा कि 1-2 दिन हो गए हैं लेकिन मुझे कोई ग्राहक नहीं मिला। मेरी माँ ने कहा कि ऐसा हो ही नहीं सकता, लगता है तू अपना काम ठीक तरीके से नहीं कर रहा है। जवान जहाँ लड़की के लिए ग्राहक क्यों नहीं मिलेगा? तुझे तो मैंने उसकी अच्छी अच्छी तस्वीरें भी दे दी थी। मैंने कहा कि मुझे नहीं पता वो तस्वीरें कहाँ हैं, शायद मैंने किसी कमीज़ में रखी थी, कपड़ों के साथ धुल गई हूँ। उन्होंने कहा कि बेरा गर्क हो तेरा, अब उसकी तस्वीरें दोबारा कैसे लेंगे? आजकल तो उसकी हालत ही बड़ी अजीब सी है, ऐसा मरा सा मुंह निकाला है उसने। मैंने कहा कि मुझे उसकी दलाली नहीं करनी, वो अपनी मर्जी से ये सब नहीं करना चाहती है। मैंने कहा जब बाकी औरतों के लिए लेके आता है तो इसके लिए क्या हो गया तुझे? तो उसने उसको बहन बना लिया। मैंने कहा कि ऐसी बात नहीं है, लेकिन बाकी औरतें अपनी मर्जी से ये सब काम करती हैं और वो ये सब नहीं करना चाहती, हमें उसकी बद्दुआ लग जाएगी, ये कोठा ख़त्म हो जाएगा। मेरी माँ ने कहा कि कभी कोठे भी ख़त्म हुए हैं क्या? बुराई कभी ख़त्म नहीं होती। इतना कहकर वहाँ से चली गई और उस लड़की की दलाली करने के लिए किसी और को कह दिया। मुझे इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता था, मैं इस बात पे खुश था कि चलो ये गुनाह मेरे सर तो नहीं आएगा। वैसे मेरे सर पहले ये बहुत से गुनाह थे, मैं और गुनाह नहीं लेना चाहता था, किसी मासूम की आह नहीं लेना चाहता था। लेकिन अम्मी कहती थी कि हमारे कोठे को नज़र लगी है क्योंकि अब हमारे कोठे पे लोग बहुत कम आते थे। मुझे मेरी माँ ने कहा कि पता करके सारे ग्राहक कहाँ जा रहे हैं। मैंने पता किया तो बात बहुत बड़ी थी। बात ये थी कि हमारी गली में एक बहुत बड़ा कोठा बन गया था, उन लोगों ने बहुत अच्छी तरह की सेटिंग की थी, सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से सजाया था, एसी वाले कमरे बनाए थे और वो लोग वहाँ पर ग्राहकों को मुफ्त में कबाब और शराब भी फराहम करते थे, इसलिए सब लोग वहाँ जा रहे थे। हमारे पास क्या था? ये इमारत तो बिल्कुल ही बुसीदा और खस्ता हो गई थी, किसी ने इस पे पैसा न लगाया था, कोठे से बदबू आती थी, यहाँ पे तो खड़े होने का भी दिल नहीं करता था, इसीलिए सब लोग वहाँ जा रहे थे। मेरी माँ की दुकानदारी बंद हो रही थी और वो बहुत ज़्यादा परेशान थी। अब तो ऐसा होने लगा कि उन लोगों ने यहाँ पर काम करने वाली लड़कियों को भी ऑफ़र देना शुरू कर दी कि आप हमारी यहाँ काम करें
تو ہم آپ کو زیادہ پیسے دیں گے۔ عورتوں کا کیا تھا، میں تو ان کو عورتیں ہی کہہ رہا تھا، پر تھی تو وہ طوائفیں۔ ان کے دماغ ایسے بنائے جاتے ہیں کہ ان کو پیسے کے علاوہ اور کچھ نظر نہیں آتا۔ جہاں ان کو 4 پیسے زیادہ ملے وہ وہاں کیوں نہ جاتی؟ آخر کو اتنا سب کچھ لٹا کے بدلے میں پیسے بھی کم ملے تو کیا فائدہ؟ یہاں پر کچھ طوائف ہیں بہت بڑی عمر کی اور موٹی ہو گئی تھی، لیکن ان کو وہ وہاں پر دوسرے کاموں کے لیے رکھ رہے تھے اور اس میں ان کو زیادہ پیسے دے رہے تھے۔ ہمارے یہاں سے لڑکیاں وہاں جانے لگیں۔ اب ہمارے پاس بس وہ ایک لڑکی بچی تھی اور کچھ بری طوائفیں تھی، لیکن وہ اس کام کے لیے مناسب نہیں تھی۔ وہ بس یہاں کے کام کیا کرتی تھی، کھانا وغیرہ بنایا کرتی تھی۔ کام بالکل خراب ہو گیا۔ میری ماں نے بھی کہا کہ لگتا ہے کسی کی نظر لگی ہے۔ میری ماں بڑی عجیب تھی، ایسے کام کو بھلا کس کی نظر لگے گی؟ کون یہ چاہے گا کہ وہ ایسا کام کرے؟ پر اصل بات تو یہ تھی کہ ان لوگوں کے آنے کی وجہ سے ہمارا کام خراب ہوا تھا۔ وہ تو دن بہ دن ترقی ہی کرتے جا رہے تھے، نئی نئی چیزیں لے کر آ رہے تھے، نئی فرنیچر، نئی سجاوٹ، اور انہوں نے دلالی کرنے کے لیے جن لوگوں کو رکھا تھا وہ شکل سے بالکل بھی دلال نہیں لگتے تھے، بلکہ بڑے اچھے سوٹ بوٹ میں پھرتے تھے اور بڑے بڑے قد کے لوگ تھے۔ سڑکوں پر نکلتے، مین سڑک جو کہ بہت مصروف ہوتی، جہاں پر امیر ترین لوگ آتے تھے، وہاں پر جا کر ڈیلنگ وغیرہ کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ ان کی پولیس کے ساتھ بھی تعلقات تھے کہ ان کو چھیڑتا نہیں تھا۔ ہمیں تو پولیس کو بھی پیسے کھلانے پڑتے تھے۔ وہ لوگ بڑی چلاکی سے اس کاروبار کو چلا رہے تھے اور ہمارے یہاں سارے طریقے ہی پرانے تھے، اس لیے ہمارا بٹا بیٹھ گیا تھا اور میری ماں کے پاس اب کھانے کو بھی کچھ نہیں تھا۔ یہ عمارت تو اپنا کرایہ بھی نہیں نکال رہی تھی۔ میری ماں مجھے کہنے لگی کہ یہ سب کچھ تیری وجہ سے ہوا ہے، تو نے ہی منوسیت ڈالی تھی۔ میں نے کہا کہ ایسی چیز پہ میں کیا منوسیت ڈالوں گا؟ یہاں پر تو پہلے ہی اتنی منوسیت ہے۔ دن بہ دن حالات اور بھی زیادہ خراب ہونے لگے۔ میری بہنوں کے خرچے پورے نہیں ہو رہے تھے، ان کی ضروریات بھی پوری نہیں ہو رہی تھی اور میری ماں بہت زیادہ پریشان تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ جو جتنا اوپر جاتا ہے وہ اتنا نیچے ضرور آتا ہے۔ شاید میری ماں کا زوال شروع ہو گیا تھا اور وہ دن بہ دن مجھے کوستی تھی، کیونکہ میں ہی اس پورے کوٹھے میں ایک ایسا بندہ تھا جو یہ کام مجبوری میں کرتا تھا، کرنا نہیں چاہتا تھا۔ میں تو چاہتا تھا کہ یہ سب کچھ ختم ہو جائے۔ میں نے ایک دن امی کو کہا کہ آپ یہ سب کچھ چھوڑ دیں، میں ہوں نا، میں محنت مزدوری کروں گا، ہم کوئی چھوٹا سا گھر لیں گے، وہاں پہ عزت سے رہیں گے، بہنوں کی شادیاں کریں گے، ہم چاہیں تو اس زندگی سے نکل سکتے ہیں۔ ہم اس زندگی میں مجبوری سے آئے تھے، تو ایک مجبوری ہمیں یہاں سے نکال سکتی ہے۔ میری ماں نے کہا کہ توبہ کرو، ایسی بات بھی نہ کرنا، میں جہاں جاؤں گی لوگ مجھے پہچان جائیں گے، اور تو کیا سمجھتا ہے تجھے روز مزدوری ملے گی؟ تیری مزدوری سے صرف دال روٹی پوری ہوگی، ایسی زندگی ہمیں نہیں گزارنی۔ ہم یہاں پر اچھے حالات میں تھے تو دال روٹی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، روز گوشت اور کھانے پکتے تھے کیونکہ یہاں پہ لوگ بھی تو آتے تھے۔ لیکن اب یہ سب کچھ مینٹین کرنا بہت مشکل ہوتا جا رہا تھا اور میری ماں بے حد پریشان تھی۔ اور پھر ایک اور بری خبر ہم پر قیامت بن کے ٹوٹی کہ وہ نئی لڑکی جس کو لے کر آئے تھے وہ کم عمر تھی اور سب کچھ ہمیں ہمت سے زیادہ بڑھ کے کر رہی تھی، اس دنیا سے چلی گئی۔ ایک دن کمرہ کھولا تو وہ بے ہوش پڑی تھی۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس نے اپنے ہی کسی گاہک سے بلیڈ منگوا کے اپنی جان لے لی، کیونکہ ہم اس کے کمرے میں ایسی چیزیں نہیں رکھتے تھے۔ اس نے 1-2 دفعہ پہلے بھی خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اب اس کو موقع مل گیا اور وہ چلی گئی۔ اس کا جب آخری دفعہ دیکھا تو نہ جانے کیوں میری آنکھوں میں آنسو آ گیا۔ میں نے امی کو کہا کہ دیکھ، یہ بھی تیری بیٹیوں کی عمر کی تو ہے، اس کے ساتھ ظلم نہ کر۔ میری ماں نے کہا کہ ظلم تو اب ہمارے پہ بھی ہونے والا ہے، یہ ہماری آخری امید تھی۔ اب کون ہے یہاں پر؟ باہر جا کے لڑکیاں ڈھونڈنی پڑیں گی اور تجھے یہ کام کرنا پڑے گا۔ میں جاتا تھا لیکن میں کسی کی بھی تلاش نہیں کرتا تھا، کسی سے بات نہیں کرتا تھا۔ ایک دن تو ایک عورت نے خود مجھ سے بات کی کہ وہ کام کرنا چاہتی ہے۔ میں نے اسے کہا کہ بی بی اگر زیادہ مجبوری ہے تو بھیک مانگ لو، لیکن اس کام میں نہ پڑو۔ وہ حیران رہ گئی۔ اس نے کہا کہ میں تمہیں جانتی ہوں، تم تو خود یہی کام کرتے ہو اور ہمیں سبق پڑھا رہے ہو۔ میں نے ان سے کہا کہ بس سبق پڑھا رہا ہوں تو پڑھ لو، نہیں تو زندگی ایسا سبق سکھائے گی کہ 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ واپس آتا تو یہی کہتا کہ مجھے تو کوئی ملا ہی نہیں۔ میری ماں کو پتہ چل گیا کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں۔ آخر وہ میری ماں تھی اور ماں تو اولاد کی نظر تک پہچان جاتی ہے۔ میری ماں نے اس کام کے لیے دوسرے انسان کو رکھ لیا۔ میں نے اسے کہا کہ اگر اس نے یہ کام کیا تو میں اس کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ میں نے اس کو بھی ڈرا دھمکا دیا اور وہ بھی یہ کام چھوڑ کے بھاگ گیا۔ اس کو کام کی کمی نہیں تھی۔ میری ماں نے مجھے ہی اپنا دشمن سمجھ لیا تھا۔ اس نے کہا کہ اب میں اپنے معاملات خود حل کروں گی، تجھے کچھ بھی نہیں کہوں گی، تو غدار نکلا، تو نے ہمارے ساتھ غداری کی ہے۔ میں نے کہا کہ آپ نے کون سی میری بہت اچھی تربیت کی ہے جو آپ کے ساتھ اچھا رہتا، میں بھی وہی کروں گا جو میرا دل کرے گا۔ میں نے ایک بندے سے بات کر لی، یہاں پہ ایک گھر تھا جو بہت ہی سستے میں مل رہا تھا۔ اس کے مالک کے مکان باہر کے ملک ہوتے تھے اور ان کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ یہاں پر ایک ہی بوڑھا بابا تھا، اس کے پاس وہ مکان تھا، وہ بھی اس دنیا سے جانے والا تھا۔
اس نے بہت کم کرائے میں مجھے وہ مکان دینے کا وعدہ کر لیا۔ میں نے اپنی بہنوں سے بات کی، میں نے کہا کہ دیکھو جو میں کہوں گا وہ تم لوگوں کو کرنا پڑے گا، تم لوگوں سے چھوٹا سہی پر میں تمہارا بھائی ہوں اور میں تمہاری حفاظت کروں گا، تم لوگ میری بات مانو گے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی آپ جو کہیں گے ہم وہی کریں گے، ہمیں نہیں چاہیے بڑے بڑے گھر اور اچھے کھانے، بس عزت کی زندگی چاہیے۔ ہمیں تو ڈر لگتا ہے پتہ نہیں امی کا کیا انجام ہوگا۔ میری بہنیں اللہ کا کلام پڑھ رہی تھی، ایسا کیسے ہو سکتا تھا کہ ان کے دل میں ایسی زندگی جینے کی خواہش ہوتی؟ ان کا دل نور سے منور ہو چکا تھا، وہ اس زندگی کے بارے میں سوچ کر ہی ڈر رہی تھی اور ایسی زندگی نہیں جینا چاہتی تھی۔ میں نے اس بات کا شکر ادا کیا کہ میری بہنیں بھی میرے ساتھ ملی ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جو آپ کہیں گے ہم کریں گے اور جہاں کہیں گے ہم آپ کے ساتھ چلیں گے۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ ایک دن میں نے امی کو روتے ہوئے دیکھا، انہوں نے کہا کہ میرا تو سب کچھ برباد ہو گیا، میں نے جیسے زندگی گزاری ہے میں ویسے ہی گزارنا چاہتا ہوں، اب کیا ہوگا؟ میری ماں کے ساتھ بھی برا ہوا تھا۔ میری ماں مجبوری میں یہاں پر آئی تھی اور اس وقت جو اس کوٹھے کی مالکن تھی اس کو میری ماں نے کہا تھا کہ میری بیٹیوں کی طرف نظر نہ کرنا، لیکن میں تمہارے لیے کام کروں گی، اور پھر اس کی جگہ میری ماں نے لے لی۔ میری ماں کی کہانی بھی بڑی عجیب سی تھی، بڑی دکھ بڑی تھی۔ کہانی کے دو رخ ہوتے ہیں، دنیا ہمیشہ وہ دیکھتی ہے جو دیکھنا چاہتی ہے۔ وہ بھی شاید اپنی جگہ بہت مجبور تھی، دوبارہ سے غریبی میں نہیں جانا چاہتی تھی، کیونکہ جب ان کو گھر سے نکال دیا گیا تو انہوں نے 1-1.5 سال بڑی مشکل سے گزارا تھا۔ 7-4 بچیاں تھی، شوہر اس دنیا میں نہیں تھا، سسرال والوں نے گھر سے نکال دیا، ماں باپ زندہ نہیں تھے، ادھر ادھر بھٹکتی رہی، لوگوں کے گھروں میں کام کرتی رہی، لیکن اس طرح سے اپنی بچیوں کو کھانا نہ کھلا پا رہی تھی جس طرح سے کھلانا چاہتی تھی۔ پھر مجبوری میں اس سب میں آ گئی۔ میری ماں اس وقت مجبور تھی، لیکن ابھی غلطی پہ تھی، ابھی چاہتی تو نکل سکتی تھی۔ اتنے پیسے تھے ہمارے پاس کہ ہم کوئی چھوٹی سی دکان ہی بنا کے بیٹھ جاتے، پر میری ماں مان نہیں رہی تھی، وہ ضد کیے بیٹھی تھی۔ ایک دن رات کا وقت تھا جو میرے پاس ایک آدمی آیا اور کہنے لگا کہ مجھے مال چاہیے۔ میں نے کہا کہ کوئی مال نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ نہیں، مجھے پتا چلا ہے کہ کوئی ہے، میں تمہیں ایک رات کے 2 لاکھ روپے دوں گا، بس تو میرا معاملہ سیٹ کر دو۔ میں نے کہا کہ جب کوئی ہے ہی نہیں تو بھیا پیسے کس کے دے رہے ہو؟ اس نے کہا کہ نہیں ایسے نہیں آیا ہوں، بڑا پرانا کھلاڑی ہوں، مجھے پتا ہے کہ مال موجود ہے۔ اس نے مجھے 2 لاکھ روپے دیے تو میں نے فوراً پکڑ لیے۔ میں نے کہا کہ لاؤ دے دو پیسے، کس کو برے لگتے ہیں، لیکن وہاں پہ کوئی نہیں ہے، پہلے ہی سمجھا رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ ہاں دیکھتے ہیں، بس وہ کوٹھے میں چلا گیا۔ مجھے پتا تھا کہ وہاں کوئی نہیں ہے، میں نے کہا کہ بس جا کے واپس آ جائے گا، اور ظاہر ہے آ کر مجھ سے اپنے پیسے بھی مانگے گا، تو میں نے اس کے پیسے اس کو واپس دے دوں گا۔ لیکن جب صبح ہوئی تو ایک خبر مجھ پر قیامت بن کے ٹوٹی کہ 2 لاکھ روپے اس نے جس عورت کے لیے دیے تھے وہ کوئی اور نہیں بلکہ میری ماں تھی، جو دوبارہ سے اس طرف آ گئی تھی اور یہ کام کرنا چاہتی تھی۔ میں بے حد غصہ ہو گیا، آج میری غیرت جاگ گئی تھی۔ میں نے کہا کہ امی اتنا بھی کیا جنون کہ آپ اس حد تک گزر جائیں، آپ کو یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اب آپ یہاں پر یہی سب کریں اور میں اپنی بہنوں کو لے کر جا رہا ہوں۔ میں نے ان کے لیے گھر دیکھ لیا ہے، گھر کرائے پہ لیا ہے، محنت مزدوری کر لوں گا، لیکن اپنی بہنوں کو نہیں چھوڑوں گا، کیونکہ آج آپ اس طرح واپس آئی ہیں، کل کو میری بہنوں کو بھی نیلام کر دیں گی۔ میری ماں نے کہا کہ نہیں نہیں، ایسا نہیں کروں گی، میں نے یہ سب کچھ تم لوگوں کے لیے تو کیا ہے، دیکھو 2 لاکھ روپے آگے۔ میں نے ان پیسوں کو لات مار دی اور میں نے کہا کہ یہ اپنے پاس ہی رکھیں۔ میں نے اپنی بہنوں کو اشارہ کیا، وہ سر جھکا کے میرے ساتھ چل پڑی، وہ بھی اس زندگی میں نہیں رہنا چاہتی تھی۔ میری ماں چیختی چلاتی رہ گئی کہ مجھے چھوڑ کے نہیں جاؤ، میں اکیلی ہوں، میں تو تم سب کے لیے کر رہی تھی۔ ہم نے کہا کہ ہمیں ایسے پیسے نہیں چاہیے، ہم وہاں سے آگے اور اس چھوٹے سے گھر میں نے اپنی بہنوں کو رکھ لیا۔ وہ گھر میں بچوں کو قرآن کی تعلیم دینے لگی اور میں محنت مزدوری کرنے لگا۔ 1 مہینے بعد میری ماں بھی واپس آ گئی، کیونکہ مکان مالک نے کرایہ نہ دینے کی وجہ سے اسے گھر سے نکال دیا تھا۔ ہماری ماں تھی، اسے سڑک میں نہ پھینک سکتے تھے۔ ہم نے بھی ان کو اپنے گھر میں رکھ لیا اور انہوں نے کہا کہ وہ کبھی بھی اس سب کی بات بھی نہیں کرے گی اور ہماری ماں بن کر ہمارے گھر میں رہے گی، اچھے طریقے سے رہے گی۔ بس ہم نے اس زندگی کو بلا دیا جو ہم گزار رہے تھے اور اب ان کے ساتھ رہنے لگے۔ اللہ کا شکر ہے کہ جیسے بھی ہو ہم اس گندگی سے باہر نکل آئے، ورنہ تو لوگ وہیں پہ مر جاتے ہیں اور ان کی جگہ نئی لوگ آ جاتے ہیں، اور یہ سب اسی طرح چلتا رہتا ہے، اور ہم نکل آئے، اس بات کی ہمیں بہت خوشی ہے۔ بس اب ہمیں اللہ نیکی کی ہدایت اور توفیق عطا کرے۔ ابھی بھی میں بہت خوش ہوں، اللہ کا شکر ہے کہ میں اس کام سے نکل آیا، میری عزت نفس بھی بحال ہو گئی ہے اور میں اپنے آپ کو بہت بہتر انسان سمجھتا ہوں۔ دوستو، ایسے ہی سچے واقعات اور سچی کہانیوں کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔